अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुबैर अबड़ो और आप देख रहे हैं नज़र न्यूज़। जेकावा शहर के हम मसाइल की बात करें तो जेकावाबाद में जो कुछ दिनों से जो है तजावज़ात के ख़ात्मे के लिए ज़िले इंतज़ामिया हरकत में नज़र आई। मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो है तजावज़ात हटाने का अमल जो है तेज़ी से शुरू तो किया गया है, लेकिन शहर को खंडरात बनाया जा रहा है। खंडरात बनाने के बाद शहर की खूबसूरती की बहाली के लिए कौन से इक़दाम किए जा रहे हैं। हमारे साथ शहरी इत्तेहाद के सदर हाजी मोहम्मद अकरम अबड़ो साहब मौजूद हैं, उनसे तफसीली गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। वालेकुम सर, आप हमें बताएं कि जेकावाबाद शहर में जो है बड़े पैमाने पर ऑपरेशन तो तजावज़ात के खात्मे के लिए शुरू किया गया है। आपको भी जो है मीटिंग में डिप्टी कमिश्नर ने जो है बुलाया और मीटिंग भी आपने अटेंड की। क्या समझ रहे हैं कि जेकावाबाद शहर में जो तजावज़ात के खात्मे के लिए काम किया जा रहा है उससे आप कितने मुतमईन हैं और कौन से खदशात हैं आपको? सबसे पहले तो जो इनक्रोचमेंट हो रही है, मतलब जो उनको हटाया जा रहा है इनक्रोचमेंट को, ये देखे ऑर्डर आया था सुप्रीम कोर्ट से, ये काफ़ी अच्छे से चल रहा है मसला। अभी क्या था कि पिछले डीसीओ ने उस पर कोई ख़ास अमल नहीं किया। ज़ाहिर है ये एक मसला पूरे मुल्क का मसला है और देखते हैं कि अभी वो इतनी रुकावटें हो गई ना कि चलना भी, पैदल चलना भी बड़ा मसला हो गया है। जिस साहब ने मीटिंग की, बड़ी अच्छी मीटिंग की, बड़ा अच्छा हम लोगों ने उसने ब्रीफ किया, समझाया, बताया हमें जिस किस तरीके से स्टार्ट करना है और क्या मसाइल हैं। और सबसे बड़ी बात है तो उन्होंने जो हमारे बुनियादी मसाइल हैं ना उस पर बड़ा जोर दिया, कहा कि सबसे पहले वो सवाल करूँगा। अभी हमारे बुनियादी मसाइल जो है वो है पीने का पानी, और दूसरा नंबर हमारा बुनियादी मसाइल जो है वो है ड्रेनेज, और तीसरा मसाइल हमारा सफाई का है जो बड़ा अहम है। अभी देखें ना इनक्रोचमेंट बिल्कुल हट रही है। अभी थोड़ा लोगों को तकलीफ होगी क्योंकि वो मलबा हटाने के लिए वसाइल भी चाहिए। तो डिप्टी कमिश्नर तो अच्छी नीयत से स्टार्ट कर रहे हैं। तो उन्होंने जो पॉइंट बताए थे डीसी साहब ने कि जी वो ड्रेनेज के जो जहाँ ब्लॉकेज है, कोई 8 जगह उन्होंने निशानदी की थी, उनको हटा रहे हैं। तो आज मैं इत्तेफाक से गया था स्टेडियम रोड पे, वहाँ पर एक मर्डर हुआ था। तो वहाँ वाकई जो है काम चल रहा है, वो बिल्कुल उन्होंने नाले बंद थे और सारे उन्होंने वो उखाड़ के उसको फिर उन्होंने नाला चालू किया हुआ है, लेकिन काम चल रहा है। वो थोड़ी इंक्रोचमेंट भी थी, वो कैबिन शबन पड़ी तो उसको हटा रहे थे, मैंने खुद देख के आया। हालांकि मैं अपने ख्याल से गया था कि वो लोगों की तहजीब थी, वो मर्डर हुआ रात को, मैं उनके पास गया था। अभी कहने का मकसद ये है कि यार तकलीफ होती है। देखें ना, अभी वो तकलीफ ज़्यादा है हमारे लिए जो हम अपने शहर को जा नहीं सकते हैं, जो हमें रुकावटें आती हैं। लोगों ने तो अपना एक रोडों पे कारोबार शुरू किया हुआ है। तो ये तो अगर आपने 1,000 रेडी खड़ी करनी है भी चलेगा, शहर अगर 2,000 करेंगे भी 15। अच्छा सर, ये तो ठीक है, अगर कब्जे हट रहे हैं, शहरी जो है उसका साथ दे रहे हैं, उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं डिप्टी कमिश्नर को। मगर जहाँ पर जो है कब्जे हटाए जा रहे हैं, फिर से वहाँ पर गद्दे गाड़े वाले खड़े हो गए। टावर रोड से जो है डीसी साहब के आते ही टावर रोड का जो है सफाया किया गया, मगर वहाँ पर जो है बड़े पैमाने पर आज भी गद्दे गाड़े वहाँ पर खड़े हैं। ये तो वहाँ से नहीं हट रहे हैं। तो शहर तो जूं का तू है, वहाँ पर जो भी मसले हैं वैसे के तैसे हैं। अगर तजावज़ात की हम खात्मे की बात करें तो ठीक है, तजावज़ात ख़त्म किए जा रहे हैं, लोगों को थल्ले जो है वो ख़त्म किए गए। वहाँ पर गंदगी कीचड़ सारी मार्केट में आप देखें, चले जाएं पैदल आप नहीं जा सकेंगे। ये कौन सी इशू आखिर, ये क्यों हल नहीं हो रहा है आखिर? देखिए ये हल होगा, ये होना चाहिए। देखिए ना, मैं इसकी बात नहीं करूँगा कि ये डाले छोड़ दे या वहाँ मलबा पड़ा हो, ये ज्यादती है। देखिए ना, लोगों का कारोबार तबाह हो गया है। लेकिन अगर उसी नीयत से किया जा रहा है कि ये बढ़ जाएगा तो इसमें कुछ टाइम लगता है। लेकिन उसमें ये टाइम लगता है कि उसके लिए इनको गाड़ियाँ बाड़ियाँ या लोगों स्टाफ चाहिए। म्यूनसिपल का आपने हाल देखा हुआ है, म्यूनसिपल तो हमारी बिल्कुल ख़त्म है। वही मैं बात करता हूँ ना कि हमारी 80% तनख्वाह जो है वो तो उन लोगों में जाती है जो काम पर नहीं आते हैं, वो बड़े सफ़ेद कपड़े पहन के घूमते हैं। देखे ना, तो ये मसाइल के लिए है। देखे ना, अभी डीसी साहब ने कहा जी मैं खंभे हटाऊंगा। अभी खंभे हटाने के लिए डीसी के पास कोई उतना वसाइल तो नहीं है ना सर। वसाइल नहीं है तो ये कैसे काम कर रहा है? हाँ, तो देखे ना, ये अभी देखो नाले पीछे करना, नाले जब पीछे हो गए तो नए नाले बने, तो उसके लिए बजट चाहिए। अगर देखे ना, एक मार्केट को
तजावजात हटा रहा है तो उसको बनाकर फिर दूसरी मार्केट में जाए। ये तो नहीं है कि सारी मार्केट जो है वो गंदी करती है, एक मार्केट पहले से ही गंदी कर दी, तजावजात हटा कर वहाँ पर मलबा पड़ा है, ठीक है, सराफा बाजार, उसके बाद जो है दूसरी मार्केट है, लेडीज मार्केट में आ जाए, लेडीज आ रही है जा रही है, वहाँ पर देखें कितनी उनको तकलीफ है। ये भी तो मसाइल है ना, इस पर आखिर कौन आवाज उठाएगा? देखिए ना, हम इसकी अच्छी काम की बात करेंगे साहब, अगर काम को गलत हुआ, अगर शहरों को तकलीफ हुआ तो बिल्कुल आवाज उठाएंगे। सर उनकी प्लानिंग क्या है आखिर? उनकी प्लानिंग यही है, देखें जो जिस तरह कंदकोट में किया, देखें कंदकोट में भी यही मसला था इनका कि वो तवाजा हटाने के लिए, मलबा उठाने के लिए टाइम लगता है, लेकिन अभी जाए तो वो एक बड़ा खूबसूरत रोड है, बड़ा रोड है। देखें ना, अभी आप किसी भी शहर में जाएं, लोगों को छोड़े, लोग रोड पर कब्जा कर लेंगे, कहेंगे कि आप सीढ़ी लगाए ऊपर से जाएं। तो ये देखें ना, ये सालों का मसला है, क्या समझ रहे हैं कि हल होगा? होना चाहिए। देखिए ना, अगर डीसी साहब को ये पावर मिला है, देखिए ना, अभी मैं कहता हूँ खंभे हटने के लिए तो ये नहीं कि वो अपना कोई सूबाई महकमा है जो ये ऑर्डर करेगा कि वो हट जाएगा, ज़ाहिर है ये वफाकी महकमा है, वो पैसे मांगेंगे। देखिए ना, जब वो तो ये तारे हटने के लिए, खंभे निकालने के लिए, दूसरे खंभे लगने के लिए तो पैसे चाहिए, और साथ में उसकी वफाक हुकूमत उसकी हिमायत कर रहे। हम तो हर चीज तजावजात में जो है बड़े पैमाने पर हमारे जेकाबाद के सरमाएदार हैं, हमारे MNA MPS उनके भी कब्जे हैं। क्या समझ रहे हैं कि उनके भी हटेंगे या सिर्फ गरीबों का नुकसान किया जाएगा? माजी में इस तरह हुआ है, MNA को कब्जा होता है या MP को कब्जा है, ये तो आप देखें ना सर, जनरल बात कर रहा हूँ ना, ऐसी पैमाने पर बड़े लोगों के जेकाबाद में जो है किनके कब्जे हैं आपको खुद पता है कि किसके। देखें वो भी इतना चाहिए। देखें मैं नहीं कहता, माजी में देखें ना, माजी में जितने भी ऑपरेशन हुए हैं वो फेल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। चंद दुकानों को जो है मिसमार करके, गरीबों को नुकसान देकर, ठेले वालों को, इनको फिर जो है वो देखो, मैं पहले इंटरव्यू में कह चुका हूँ कि देखिए माजी में DC थे, उन्होंने एक ड्रामा बनाया था कि लोगों के, गरीबों के छपरे उतारो। वो छपरे क्या हमारे शेड होते हैं, देखे ना, जब 52 कमी पड़ती है तो हमको साया चाहिए होता है दुकान में। अच्छा, वो ऊपर थे, उनसे कोई तकलीफ नहीं थी पब्लिक को, शेड ऊपर होता है, आदमी को नीचे से गुजरना होता है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। लेकिन हमारे डिप्टी कमिश्नर जो माजी में आए, उन्होंने उठा के उनके छपरे उतार दिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा ना लोगों के आने जाने फर्क पड़ा, बल्कि फर्क ये पड़ा कि वो बेचारे धूप में आ गए। तो वो तो सारा वो तो अपने दिखावा कर रहे थे, और उनके सुप्रीम कोर्ट को बताने के लिए हमने भी काम किया है। वो मीडिया के थ्रू ने जो फोटो आ गया, ये बड़े जी हो गया सिंध में जी, जेकाबाद में इंक्रोचमेंट हट रही है, लेकिन हकीकत तो ये नहीं थी ना। इंक्रोचमेंट हटने के लिए बाकायदा प्लानिंग होनी चाहिए ना। तो अभी देखिए ये साहब वो नाले खोल रहा है, लेकिन नाले खुदेंगे तो पानी नहीं खड़ा होगा ना। अभी आज तो मुझे बड़ा अफसोस का खबर मिली है, अभी मुझे सिराज दिखा रहा था अपने व्हाट्सएप पे कि वो 2 ट्रांसफर फायरिंग करके उनको, तो अभी ये अच्छी बात नहीं है। ये कौन सी माफिया है? पीने के पानी का देखें ना, सारा मसला है, सारे शहरी पीते हैं। ये तो देखें वहाँ पर लाकानूनियत है, कोई वहाँ पर जो एक सिक्योरिटी का सिस्टम नहीं है, कौन आया फायरिंग करके चला गया। उसके बाद अगर देखें वहाँ पर कोई सिक्योरिटी का सिस्टम नहीं है, अगर खुदा ना खासा है कल इतने बड़े प्रोजेक्ट में पीने के पानी सब इस्तेमाल करते हैं, वहाँ पर कोई जहर डालकर चला जाए तो इसका जिम्मेदार भी आखिर कौन होगा? देखें ना, एक मैं खुद गया था वाटर सप्लाई में, तो मैं गाड़ी खड़ी की, मैं ऊपर चला गया, मैंने सारे मोटर वगैरह चेक की, मुझसे किसी ने ये नहीं पूछा कि आप कौन है, क्यों आए। देखें अभी भी ये हाल है, तो कोई सिक्योरिटी नहीं है, ट्रांसफार्मर को फाड़ दिया जाता है अभी गोलियों से। तो अभी ये मतलब माफिया ने उनको बताया कि अगर ये बिजली हमारी बिजली कटेंगे 2 जगहों पर, एक जहाँ से पानी आ रहा है, जहाँ तक पहुँच रहा है, लगून और दूसरा ये अपना फिल्टर प्लांट। देखें ना, यहाँ एक फिल्टर प्लांट भी वाक़ा हुआ है, एक लगून पे जहाँ से पानी पंप होता है, ठीक है, वो खीतर पर है, मैं मानता हूँ। लेकिन बात ये देखिए, ये उन माफिया ने इंतजामिया को, स्टेट को चैलेंज किया है कि अगर आप हमारी बिजली काटते हैं तो आपकी बिजली भी नहीं मिलेगी। इसका मतलब यही हुआ ना, बिल्कुल, कि रास्ते में जो बिजली चोरी हो रही थी ट्रांसफार्मर लगा के, जो शहर को 24 घंटा नहीं और बाहर लोग 24 घंटा बिजली चला रहे थे, अगर वो उन्होंने एक मैसेज दिया हुआ है कि अगर हमें बिजली नहीं मिली तो आप भी नहीं चलाएंगे, ये तो स्टेट को चैलेंज है ना।
سر شہر کی ترقی کے لیے جو ہے یہ تجاوزات کے خاتمے کے لیے کام کیا جا رہا ہے تاکہ شہر ہمارا جو ہے ماضی کی طرح خوبصورتی کا حصہ بن جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے شہر کی خوبصورتی کے لیے، بحالی کے لیے جو ہے اچھے طریقے سے جو فنڈز جو تحریک انصاف کی جانب سے کون سا عزم تھا، آپ بھی تحریک انصاف سے بھی تعلق رکھتے ہیں، تو آپ کا جو بھائی محمد ارسلم صاحب وہ بھی تحریک انصاف سے MP ہیں ابھی، تو کیا عزم ہے شیخ آباد شہر کو بحالی کرنے کے لیے، خوبصورت بنانے کے لیے کون سا پروجیکٹ ہے، کون سا آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں؟ ویسے یار میں بات سیدھی کرتا ہوں، دیکھو نا ہم اپوزیشن بیٹھے ہوئے ہیں، 3 صوبوں میں PTI کی حکومت ہے، اس صوبے میں حکومت PTI کی نہیں ہے۔ ابھی ظاہر ہے کہ وہ ان کو فنڈ نہیں دے رہے سندھ حکومت کو، اس لیے ہمیں فنڈ نہیں دے رہے۔ ظاہر ہے جب حکومت کو فنڈ نہیں ملے گا، MPA کو جو حکومت بیٹھے ہیں، تو اپوزیشن کو کہاں سے ملے گا؟ سر عوام کو کیا جواب دیں گے آپ؟ عوام جانتی ہے، عوام تو آپ پر امید لگاتی ہے نا سر۔ دیکھیں عوام جانتی ہے کہ ہم اپوزیشن میں ہیں، دیکھیں نا 3 صوبے جہاں ہوتا ہے، ابھی MPA جو ہے بلوچستان کا، اس کو 1 ارب سے 1.5 ملتا ہے سال کا بجٹ، ہمیں تو 1 پیسہ بھی نہیں ملا ہے۔ ہمیں جو ہمارے MLA صاحب کو جو ٹفٹائل کے پیسے ملے ہیں ان پہ تو کام چل رہا ہے، دیکھیں نا۔ ابھی جو فنڈ نہیں ملے گا تو ظاہر ہے ہم کام نہیں کر سکتے۔ اچھا، جو ٹفٹائل کا جو کام ہو رہا ہے آپ ان سے کتنے مطمئن ہیں؟ میں ان سے مطمئن اس لیے نہیں ہوں کہ مجھے ابھی شکایتیں بہت آئی ہیں کہ وہ ٹفٹائل کام صحیح نہیں ہو رہا ہے۔ اصل میں بھی کیا ہے، جو پروفیشنل ٹھیکیدار ہیں ان کو جو کام ملا ہے تو وہ تو ٹھیک ہے۔ ایک وہ لوگ ہیں ان کے خاص بندے جو ہیں جو ڈرائیو کرنے والے ہیں، ان کو ٹھیکے ملے ہیں، اس نے ٹھیکے پر بھیجا ہے ٹھیکیدار کو، وہ 3 بندے کو بھیج دیا ہے، تو ظاہر ہے وہ 3 بندوں کو بندہ کے جائے گا تو شیئر بھی اتنے ہوں گے کھانے کے، تو وہ کم ناقص ہوگا نا۔ سر پہلے دیکھیں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، ٹھیک ہے، جکھرانی صاحب نے جو ہے فنڈز لیے، فنڈز لینے کے بعد جو ہے مختلف علاقوں میں جو ہے ترقیاتی کام بھی شروع ہوئے ہیں، ہم مانتے ہیں کہ کام شروع ہوئے، مگر چیک اینڈ بیلنس نہیں تھا، کوئی ان کی مانیٹرنگ نہیں تھی، جس کی وجہ سے ناقص کام ہوئے اور خستہ حالی کا پھر سے تقریباً تھوڑا ٹائم وہ کام چلے پھر ویسا کا ویسا ہو گیا۔ اور اب جو ہے محمد میاں صاحب آئے تو انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے اچھے طریقے سے جو ہے کام شروع کرائیں گے، جب بھی شروع کیا ہے پلاننگ کے تحت کرائیں گے۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ کون سی پلاننگ ہے؟ ویسے کے ویسے ٹھیکیدار بھی وہی ہیں، وہی سسٹم ہے سارا۔ وہ دیکھیں نا، وہ اتفاق میں بیٹھے ہیں، وہ منسٹر ہے، وہاں اوپر ہماری حکومت ہے، لیکن وہ کم نہیں دیتے۔ آج تک اس نے کبھی اسمبلی میں بات کی ہے نہ اس نے کبھی نہ بات کی ہے۔ تو وہاں ایک ہمارا دوست تھا، اس نے کہا کہ آپ جیکاباد سارا بن گیا۔ ہم نے بولا کیوں؟ کہتے یار یہ صاحب بات ہی نہیں کرتے ہیں، شاید اتنا جیکاباد بن گیا ہے، لیکن ہوتا ہی نہیں ہے اس کو، وہ بس سیاست میں اس کو شاید ابھی کوئی دلچسپی نہیں رہی ہے، وہ نہ آتا ہے۔ اگر یہ جو تھوڑا بہت فنڈ ملا ہے اس سے بھی تو کام ہماری بدنامی ہو رہی ہے۔ بالکل۔ اچھا سر، انتخابات میں آپ کے ساتھ اب الگ نظر آ رہا ہے میاں صاحب، کیا وجہ ہے آخر؟ وجہ یہ کہ اس کو سیاست میں انٹرسٹ نہیں ہے۔ لیکن جو آدمی 12 مہینے سے نہیں آیا ہے تو دیکھو اپنے حلقے میں، تو اس سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کے جو ہے دور مکمل دور ہو گیا، 5 سال اگر خوشی سے نکل جاتے ہیں تحریک انصاف کا، اگر پھر سے بھی کام نہیں ہوتا ہے تو کیا سمجھ رہے ہیں کہ عوام کیا آپ کو رسپانس دے گی؟ ویسے ہم نے دیکھا اپنا کام کیا، لیکن ہم نے جو یہاں پر جو بھی ہوا تھا ہم نے لوگوں کو بتایا، لوگوں نے ہمیں رسپانس دیا، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے۔ لیکن یہ کہ اگر دیکھتے ہیں، ابھی 2 سال پڑے ہیں، 2-2.5 سال پڑے ہیں، 2.5 سال میں اگر انشاءاللہ کچھ مل گیا تو ہم کو امید ہے۔ آپ سمجھتے ہیں امید ہے؟ ہاں امید ہے، کچھ ملے گا، ابھی میٹنگ ہوئی ہے، بلکہ 3 میٹنگ ہوئی ہے کچھ دنوں میں گورنر سے، اور ہم چیخ رہے ہیں، اوپر بھی لکھا ہوا ہے کہ ہمیں دیں، اگر نہیں دیں گے تو پھر ہمارا مسئلہ بڑھے گا۔ جیکاباد شہر کی جو ہے قسمت تحریک انصاف حکومت بدل سکتی ہے سر؟ بالکل بدل سکتی ہے، اگر فنڈ مل جائے بدل سکتی ہے۔ دیکھیں نا، اپنے طور پر ہم سارا دن بیٹھے ہیں، 24 گھنٹے میں تو موجود ہیں، میں تو کہیں نہیں جاتا، آپ کو پتہ ہے۔ لوگوں کا یہ مسائل نہیں ہے صرف گورنمنٹ کے، لوگوں کو اور مسائل بھی ہے یار۔ ابھی دیکھو نا، تھانوں کے مسائل ہیں، امن امان کا مسئلہ ہے اپنا، کچھ لوگوں کے ریونیو میں کام پڑتے ہیں، کچھ فصل مسئلے ہوتے ہیں، یہ بھی ہم کام کرتے ہیں، اس میں بھی ہم لوگ ہم سے بڑے خوش ہیں کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے مسئلہ حل کر رہے ہیں۔ اچھا سر، آپ شہری اتحاد کے صدر ہیں، تو آپ کی ذمہ داری ہے شہر کے جتنے بھی مسئلے ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے۔ آج تک آپ نے جو ہے وہ مسئلے کس طرح اجاگر کیے ہیں، ان کو کس طرح ہائی لائٹ کیا ہے آپ؟ دیکھیں یہ SP صاحب آئے نا، آتے ہی امن امان کا مسئلہ خراب ہو گیا، اور پانی کا مسئلہ تھا، ہم 3 ایشو اٹھائے تھے۔ دیکھیں 3، بجلی کا مسئلہ بھی اپنی جگہ پر ہے، گیس کا مسئلہ ہے، گیس کا مسئلہ
تو ہم نے حل کر رہے ہیں. ابھی 3 محلوں تک ہماری گیس جا چکی ہے. یہ 70 کلومیٹر ہے جو ہم نے نواسی کے دور میں منظور کرایا تھا. اربوں روپے کی اسکیم ہے. انشاءاللہ یہ اس میں تو پورا شہر مکمل ہو جائے گا. 90 کلومیٹر ہے, 70 کلومیٹر شہر ہے, 20 کلومیٹر جو پس کرتا ہے. بجلی کے ہم نے 13 سے لے کر 18 تک ہم نے 350 سے زیادہ ٹرانسفارمر لگائے. اب بھی ہم نے 30-35 ٹرانسفارمر لگا چکے ہیں اس دور میں, 2.5 سال میں. دیکھو یہ جو مرکز کا کام ہے ہم کر رہے ہیں. بات یہ رہتی ہے کہ تھوڑا بہت ڈیولپمنٹ کے وہ ہمیں پیسے ابھی تک نہیں ملے. ہم سیدھی بات کرتے ہیں, وہ جب مل جائیں گے انشاءاللہ ملیں گے. مرکز سے ہم کو کچھ نہیں مل رہا ہے کیونکہ ہمارے منسٹر صاحب وہاں بولتے ہی نہیں ہیں, مانگتے ہی نہیں ہیں. جب آپ مانگیں گے نہیں تو کیسے ملے گا؟ سر گیس کی لائنوں کا جو کام ہو رہا ہے یہ کریڈٹ کس کا ہے؟ محمد میاں صاحب کا ہے؟ نہیں, یہ محمد میاں صاحب بھی ہیں. صحیح, یہ تو ہم نے نواز شریف حکومت میں جب تھے وہاں اس میں منظور ہوا ہے. وہ آپ ڈیٹا دکھاؤں نا آپ کو کہ اس دور میں ہم نے 90 کلومیٹر کیا تھا جو پاکستان میں ریکارڈ ہے. کسی شہر میں نہیں ہوا ہے ری ایبلیشن, صرف جیکب آباد میں ہوا ہے. کیوں کہ یہ یہاں پر 1 انچ کی گیس لائن ہے سارے شہر میں, زیادہ سے زیادہ کئی 2-2 انچ کی ہیں. تو یہ ابھی 50,000 جب یہ بنا تھا آج سے 40 سال پہلے تو یہ 50,000 کی آبادی تھی. ابھی 3 لاکھ آبادی ہے. تو ہم نے یہ کیس ہم لے کے گئے تو یہ اپروو ہو گیا کہ واقعی ان سے زیادتی ہے. تو ابھی یہ لگ رہی ہے بھائی میں نے 6 انچ کی لائٹ, اور انہوں نے ہمیں یہ گارنٹی دی ہے کہ یہ 80 سال یا 100 سال تک انشاءاللہ یہ لائن چلے گی. اچھا سر, تحریک انصاف کی حکومت جب سے آئی ہے مسائل جو ہے زیادہ ہمیں دیکھنے میں آتے ہیں, دن بدن مسائل میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, کم نہیں ہو رہے ہیں. آخر کیا وجہ ہے؟ شہروں کے مسئلے دیکھیں نا آپ, تو گندگی کا ابھی دیکھیں زیادہ سے زیادہ ہو گیا ہے. کیا مسئلہ ہے یہ چیزیں؟ تحریک انصاف سندھ میں نہیں ہے. جی آپ اس کو نہیں کہہ سکتے ہیں تحریک انصاف کو. کیوں؟ ہم بیٹھے سندھ میں ہیں. اگر یہ مسائل ہیں امن امان کے یا گندگی کے مسائل ہیں یا پانی کا مسئلہ ہے یا ڈرینیج کا مسئلہ ہے, یہ سندھ گورنمنٹ کا ہمارا مسئلہ نہیں ہے. آپ مرکز کی بات کریں, مرکز میں تو ہمارے دیکھیں اگر آپ آواز نہیں اٹھائیں گے, آپ کے ساتھ عوام کھڑی ہے, تو مسئلے کیسے حل ہوں گے؟ اس کے لیے تو ظاہر بات ہے میڈیا کو میڈیا بھی آواز اٹھا رہی ہے اپنی جگہ. شہری اتحاد, دیکھیں میں جیکب آباد میں رہتا ہوں, میری ذمہ داری ہے. تو میں نے ایک بڑا جلسہ مظاہرہ کیا, بہت بڑا جلسہ نکالا, جلوس نکالا. ٹھیک ہے, اس میں ہم نے امن امان کا مسئلہ رکھا. ہم نے مٹی کی ایس پی صاحب ساتھ, انہوں نے گارنٹی دی کہ ود ان ویک واقعی ہوگا تھا. ابھی پھر تھوڑا اٹھا ہے, کوئی چند دن ہوتے ہیں. سر دیکھیں آئے روز جو ہے موبائل کی لوٹ مار, موٹر سائیکلیں چھینی جا رہی ہیں لوگوں سے. ٹھیک ہے, دن بدن آئے روز جو کہیں نہ کہیں پر جو ہے فائرنگ کا واقعہ آ جاتا ہے, لوگ مر رہے ہیں. 2-3 دن کے اندر جو ہے تقریباً 4 سے 5 جو ہے فائرنگ کے واقعات پیش آئے ہیں, جس میں جو ہے لوگوں کی ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں. تو یہ امن امان کی صورتحال کیسے سر بہتر ہوئی؟ ویسے موٹر سائیکلیں جو ہوئی تھی نا, اس میں بہت سی موٹر سائیکلیں ایس پی صاحب نے دی ہے, وہ ہم نے لوگوں میں بانٹی ہے. ٹھیک ہے نا, ابھی وہ سلسلہ کم ہو گیا. ابھی آپ نے بات کی مرڈر کی, مرڈر جو ہمارے پاس ہوتا ہے نا, دیکھیں وہ مسئلہ ہمارا پرسنل معاملہ ہے. کہیں سیاکاری کا مسئلہ ہے, کہیں زمین کا مسئلہ ہے. ابھی جو رات 2 مرڈر ہوئے, سر قانون تو ہے نا موجود, اگر قانون تو کسی کو مرنے سے نہیں رکتا نا. اگر کوئی کس کا ساتھ سیاکاری ہوتی ہے تو قانون کیا کر سکتا ہے؟ اگر 2 بھائی آپس میں ایک پلانٹ پر لڑتے ہیں, بھائی کو مارتے ہیں. ایس ایس پی جو بھی کام کر رہے ہیں آپ ان سے مطمئن ہیں نا؟ نہیں, میں مطمئن نہیں ان سے. دیکھیں نا, مطمئن یہ نہیں ہوں کہ ابھی پھر کرائم بڑھ گیا ہے شہر میں. جو کرائم دیکھیں نا, اگر لوٹ مار ہوگی, ڈاکہ لگے گا, چوری لگے گی نا, یہ کرائم ہے. ہمارے پاس مرڈر کرائم نہیں ہوتا ہے. مرڈر جو ہوتا ہے وہ ہمارے ذاتی مسائل ہوتے ہیں. یہ وہ مرڈر نہیں ہے کہ باہر ملکوں کی کراچی کی طرح ڈاکے بھی لگ رہے ہیں. کچھ دن پہلے جو ہے ہندو تاجر سے میں کروں نا, ڈاکے, چوری, یہ چیزیں, موٹر سائیکل چھیننا, یہ چیزیں جو ہے نا یہ ہوتی ہیں اس میں امن امان میں آتی ہیں. ان چیزوں کو ہمیں ساتھ ابھی پھر ایک میٹنگ کر رہے ہیں. آج امجد خان پوری میرے پاس آیا تھا, ابھی اٹھ کے گیا ہے. اس نے کہا کہ میٹنگ کریں گے کہ ان پر کنٹرول کر لیں. اگر سر ہم سارے خاموش ہو جائیں گے یہ مسئلے تو زیادہ سے بڑھتے جائیں گے نا. یہ ہمارا شہر ہے, اللہ کا شکر کریں. دیکھیں کہ یہاں پر کوئی میجر کرائم نہیں ہے. جس طرح آج سے 5-8 سال پہلے جو تھا وہ ہماری کڈنیپنگ ہوتی تھی, بچوں کی کڈنیپنگ ہوتی تھی, ہندوؤں کی کڈنیپنگ ہوتی تھی, مسلمانوں کی ہوتی تھی. بھی مائنر تو چلتا رہتا ہے, یہ ساری دنیا میں چلتا ہے. یہ تھوڑا بہت چوری, ڈاکے ماکے, لیکن بڑے لگ جائیں یا زیادہ ہو جائے تو ہم اٹھتے ہیں. ہم نے مظاہرہ کیا, ہم نے پانی کے لیے مظاہرہ کیا ہے, ہم نے ڈرینیج کے لیے مظاہرے کیے ہیں. ہمارا کام ہے میڈیا آپ کو بتانا. میڈیا ہمارے لیے ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, میڈیا کو, وہ ہمارے آوازوں پر پہنچاتے ہیں. یہ ہمارا کام ہے. ابھی ہم پھر اگر نہیں ہوگا تو پھر نکلیں گے روڈوں پر یار. اچھا سر, بلدیہ کا نظام آپ کیسے دیکھ رہے ہیں جیکب آباد میں؟ ہے ہی نہیں, بلدیہ ہمارے پاس ہے ہی نہیں. بلدیہ جو تو وہ تو
समझते हैं, आप खुद पता है कि इतनी गाड़ियां आई यूएसएड की ताउन से बहुत कुछ हुआ। यही तो डीसी साहब ने मीटिंग की ना कि हम इन पर डर रखेंगे, इनको चलाएंगे। देखिए हम डीसी साहब को मौका दे रहे हैं कि बिल्कुल वो काम करें, अच्छा काम सर करें। जेकाबाद शहर में जिसको जहाँ से आ रहा है वो खा रहा है, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। हाँ, कौन पूछे? अब ये तो सिंध गवर्नमेंट का सवाल है ना। नहीं क्यों सर, हम पूछ सकते हैं ना, हम आवाम में हमारी भी जिम्मेदारी है, हम पूछ तो सकते हैं ना, खा नहीं सकते, पूछ तो सकते हैं ना। लेकिन अभी रोड्स में 2 साल से इंजीनियर नहीं आ रहा है। उन लोगों को बेनकाब तो कर सकते हैं ना। किया है ना, सारा चीज तो कर रहे हैं। अभी रोड्स में 2 साल से इंजीनियर नहीं आ रहा है। अभी इसको कौन, मैं तो नहीं ले सकता ना। रोड्स का इंजीनियर नहीं आ रहा है या डीओ यहाँ पर नहीं लग रहा है, वो क्यों नहीं लग रहे हैं? तो उनसे पूछे ना कि भाई सिद्ध गवर्नमेंट से पूछे कि भाई यहाँ पर क्यों अब नहीं लगा रहे हैं। सर मोहम्मद असलम साहब एमपी हैं, जाहिर बात है इतने मसले हैं, हर महकमे में कोई दफ्तर में कोई बैठने के लिए तैयार नहीं है। क्या समझ रहे हैं वो किस तरह काम कर रहे हैं? मैं बताया असलम साहब की आपने तकरीर सुनी है असेंबली में। मैं जुबैर साहब आपको चैलेंज करता हूँ, आप 70 साल की तारीख में एक जेकाबाद का डिमांड पता है जैसे बात की हो ना, हम इसी बातें देंगे। क्या सर वो नहीं सुन रहे हैं? असेंबली नहीं सुन रही है? नहीं हमारा काम है बोलना असेंबली में, देखे ना अभी अमल करना है। अगर वो चीज बोल रहे हैं तो आखिर क्या वजह है, क्यों जो है जेकाबाद शहर के मसले नहीं हल हो रहे हैं, इनकी नहीं सुनी जा रही है या और कोई? देखिए हमारा काम है असेंबली का जो फ्लोर बड़ी चीज होती है, वहाँ बोलना चाहिए आपको, आप बोले। अभी वो गवर्नमेंट नहीं करती तो अंधे गूंगे बहरे वो ही, हम तो नहीं है ना। देखे ना असलम साहब पहला आदमी है इसलिए जिसने असेंबली में बोला है, वो उसने हर मसले में बोला है। जुबैर साहब मैं आपको बताऊं, एक मसला बताए को, चाहे हिंदुओं का हो, मुसलमानों का, क्रिश्चियन का हो, शहर का हो, पीने पानी का, और डट के बोला है। फ्लोर वही है बोलने का। अच्छा सर मसले हैं, आखिरी हमारा यही है कि क्या कहेंगे जेकाबाद शहर के लिए, आप क्या जो है कोई प्लानिंग वगैरह है जेकाबाद शहर के इशू पर हाईलाइट करने के लिए? क्या आपकी सोच है? जेकाबाद आ रहे थे असद उमर साहब यहाँ पर 3 प्रोजेक्ट देने के लिए। हमने कहा मेगा प्रोजेक्ट दे दे, जिसमें हमने एक यूनिवर्सिटी कहा था, एक आईटी कॉलेज यूनिवर्सिटी कही थी, और एक यूनिवर्सिटी कहा था हमने अपना जेकाबाद के लिए, चाहे वो हमको इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी हो या मेडिकल यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज हो, ये हमारे लिए ज़रूरी है। कैडेट कॉलेज मिलना चाहिए जेकाबाद के लिए। जहाँ तक शहर की बात है, शहर के लोगों से मैं कहूँगा कि डीसी साहब से तावन करें। देखें ना एक बात, अभी मेरे साहब चले, दुकान और खाली पड़ी है, सारा सामान बार रोड पे पड़ा हुआ है, ये तो काम नहीं चलेगा ना। सर एज ए शहरी इत्तेहाद के सदर, आप इस मसाइल के हवाले से आप कोई नया प्लान वगैरह तैयार कर रहे हैं या खामोशी रहेंगे, ये चीज़ आप? नहीं, हम डीसी साहब मीटिंग करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। हम डीसी साहब से देखें ना, मैं आपका, हमने डीसी साहब के हर प्रोग्राम को देख रहे हैं कि वो क्या कर रहे हैं। वो अच्छा काम करेगा हम साथ देंगे, अगर वो काम गलत करेगा या बड़े लोगों को छोड़ेगा तो हम तो सवाल उठाएंगे उसका, बल्कि सारा शहर उठेगा। देखे ना, हम ये नहीं चाहेंगे कि किसी गरीब को नुकसान हो और बड़े आदमी को छोड़ा जाए। अगर मेरा गलत है तो मुझे कहें कि भाई तुम्हारी ये चीज़ गलत है, हम खुद अपना हटाएंगे। लेकिन ये केस में इनको कोई भी ये तमीज़ नहीं होनी चाहिए कि बड़ा है छोटा है, बल्कि ये अपने डट के काम कर ले जिस तरह इन्होंने कंतकोड़ में काम किया है। बिल्कुल नाज़रीन, मसले अपनी जगह पर हैं। हमारे साथ जो है शहरी इत्तेहाद के सदर मोहम्मद अकरम अबड़ो साहब मौजूद थे, उनकी आपने तफसीली गुफ्तगू सुनी। उनका ये कहना है कि मसले अपनी जगह पर हैं मगर वो हल होने चाहिए, जिसकी जदोजहद के लिए हम खामोश नहीं बैठेंगे। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।